बुलेटिन का आगाज करेंगे। बड़ी ईद पर बड़ी खुशखबरी, हुकूमत की कोशिशें रंग ले आईं। पाकिस्तान और IMF में स्टाफ लेवल मुआहदा हो गया। पाकिस्तान को 9 माह में $3 अरब मिलेंगे। IMF ने तवानाई के शोबे में इस्लाहात पर जोर दे दिया। मुआशी मसाइल के हल के लिए पॉलिसियों पर सख्ती से अमल दरामद नागुज़ीर करार। स्टाफ लेवल मुआहदे की हतमी मंजूरी IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड 12 जुलाई को देगा। IMF मुआहदे से पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट से बच गया। चीन ने पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाने में कलीदी किरदार अदा किया। दोस्त ममालिक और इस्लामी तरक्याती बैंक ने भी बहुत मदद की। खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाता तो खुद को कभी माफ़ न कर पाते। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा 9 मई के वाक़यात IMF मुआहदा मुतासर करने की कड़ी थे। मैं और हम ना छोड़ा तो और हम ना बने तो पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। कर्जों से जान छुड़ाने के लिए खलीजी ममालिक से सरमायाकारी लाएंगे। मुद्दत पूरी होते ही हुकूमत छोड़ देंगे। ये तो बदतरीन धांधली के जरिए इमरान नियाजी इक़्तिदार की मंशत पर जबरदस्ती बिठाया गया। IMF के साथ उन्होंने पहले तो गुफ्तगू में इतनी हिचकिचाहट दिखाई कि उसमें 6 माह लग गए। कुदरती गैस थी LNG, जो कोविड के जमाने में $3 पर आ चुकी थी, और उसके बाद भी उसका सौदा ना किया गया। आज आपने देखा कि बड़ी मेहनत के साथ हमने LNG का मुआहदा हमने किया है अजरबैजान के साथ। पिछली हुकूमत में क्या हुआ आप देखें, चंद लोगों की तिजोरियां भर गई। पाकिस्तान को पॉलिटिकली अनस्टेबल करने के लिए जो एड़ी चोटी का जोर लगाया गया और पाकिस्तान को बदनाम करने का उन्होंने कोई तरीका नहीं छोड़ा। हर बाहर ममालिक को और इदारों को मुतनब्बे किया कि अगर आपने पाकिस्तान की मदद की तो ये और सब कुछ खत्म हो जाएगी। यहां तक कहा कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता श्रीलंका बनने जा रहा है, कि यहां पर दोस्त नुमा दुश्मन पाकिस्तान को श्रीलंका से दो चार कराना चाहते थे हालात से। हमने हर चीज हत्तुल इम्कान, हमने अपना जो पॉलिटिकल कैपिटल है जो इस कोलिशन हुकूमत ने वो अपना दाव पे लगा दिया। ये कोई लम्हा फख्रिया नहीं है, ये लम्हा फिक्रिया है। यकीन कर लें कि कर्जों से कौमें बसती हैं और तरक्की करती और खुशहाल होती हैं, कभी नहीं। ये भूल जाएं पूरी कौम को पाकिस्तान के तूलो अर्ज में अपने करोड़ों अपने भाइयों बहनों बुजुर्गों माओं और सबको मैं कहना चाहता हूं कि वो दुआ करें कि ये आखिरी मर्तबा हो कि पाकिस्तान IMF का प्रोग्राम कर रहा है, उसके बाद हमें कर्जा न लेना पड़े। पाकिस्तान डिफॉल्ट होने वाला मुल्क नहीं है। पाकिस्तान के पास 3000 अरब रुपए के असासे हैं। पिछले 10 रोज में हमने IMF को आमादा कर लिया। IMF मुआहिदा ना होता तो प्लान B मौजूद था। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा मौशी गिरावट रुक गई, अब तरक्की की तरफ सफ़र करना है। तमाम बैरूनी अदायगियाँ बर वक्त की, लोग मायूसी फैलाते रहे। अल्लाह का शुक्र है हम हर अदायगी वक्त पे की है। ये पाकिस्तान डिफॉल्ट होने वाला मुल्क नहीं है, ये मेरा ईमान है। अगर खुदा ना खास्ता IMF ना होता, वी हैड वेरी एक्टिव प्रोएक्टिव प्लान B, उसकी अब डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। मैं जैसे कहा कि पाकिस्तान इस एसेट सॉल्वेंट कंट्री जिसके पास ओवर $3000 बिलियन के अलग अलग असासे हैं, एंड स्टैंड बाय टू दैट। वी हैड वेरी प्रोएक्टिव प्लान B। अगर खुदा ना खास्ता ये काम ना होता, पाकिस्तान वुड हैव स्टिल नॉट डिफॉल्टेड। पाकिस्तान श्रीलंका बनने वाला मुल्क नहीं है। We will take Pakistan foreign exchange reserve inshallah to $14 to $15 billion. That is mean end of July तक ये हमारा टारगेट है। ये जो लोग मायूसी फैलाते रहे हैं और जो बार बार मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर भी एक ही रट थी कि जी पाकिस्तान डिफॉल्ट करेगा। अभी ये बॉन्ड नहीं पे कर सके $1 बिलियन। मियां शहबाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा में बॉन्ड पे हुआ। हम हर अदायगी वक्त पे की है और उसके लिए मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए हम कम। IMF शराइत पर शहरियों पर मजीद बोझ डालने की तैयारियां, बिजली और गैस मजीद महंगी होने का इम्कान, पेट्रोलियम लेवी में भी इजाफे का खदशा। ज़राए के मुताबिक बुनियादी बिजली टैरिफ 3 से 5 रुपये फी यूनिट बढ़ाए जाने का इम्कान है। बिजली निर्ख कब और कितने बढ़ाने हैं इसका फैसला वफाकी काबीना करेगी। गैस मजीद महंगी करने से मुताल्लिक फैसला भी जल्द मुतवक्के है। पाकिस्तान और IMF के मुआहदे से डिफ़ॉल्ट का खतरा टल चुका। मुआशी तज्ज़ियाकार फ़ारूक सलीम कहते हैं कि मुआहदे से महंगाई का बोझ कम नहीं होगा। कराची चैम्बर के साबिक नायब सदर शमसुल इस्लाम का कहना था कि पाकिस्तान पर बैरूनी अदायगियों का बोझ कम होगा और रुपए की कदर बढ़ेगी, लेकिन किफ़ायतशारी और बुनियादी इस्लाहात नागुज़ीर हैं। हुकूमत का सबसे बड़ा इशू है वो डिफ़ॉल्ट बचाने का था। डॉलर का एक संगीन, एक ख़तरनाक किस्म का फुकदान
اور جو 26 کروڑ پاکستانی ہیں ان کا سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ مہنگائی کا ہے. تو جو ڈیفالٹ کا ایشو ہے وہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ اگلے 9 مہینے کے لیے حکومت نے بخوبی سکسیسفلی اس کو اوائڈ کر لیا ہے. تو جب تک ہم 9 مہینے کے پیکج میں رہیں گے جو اسٹینڈ بائی کا اگریمنٹ IMF کا ہے تو ڈیفالٹ کا خطرہ ٹل گیا. لیکن 4 بڑی شرائط ہیں اس میں. بجلی کے ریٹ جو ہیں وہ 8 روپے یونٹ بڑھیں گے. پیٹرولیم لیوی جو ہے وہ 55 روپے فی لیٹر ہو جائے گا جو پیٹرول جو ٹیکس ہے, ڈیزل کے اوپر ٹیکس ہے. شرائع سود ہم آلریڈی بڑھا, اور جو اسٹیٹ بینک کو یہ بڑا کلیئر پیغام IMF نے دیا ہے کہ آپ کی مداخلت جو ہے ایکسچینج کرنسی میں وہ ختم ہونی ہوگی. تو مہنگائی کا بوجھ جو ہے وہ ختم نہیں ہوگا اس IMF کے پیکج کے نتیجے میں. جو ڈیفالٹ کا رسک ہے وہ دور ہو جائے گا. دیکھیں بڑی اچھی خبر آئی ہے. عید کے دن 29 جون کو یہ ایگریمنٹ آپ کا ہو گیا. اس سے پاکستان کے اوپر جو پیمنٹس کا پریشر تھا وہ اس کو آسان کرنے میں, ایز کرنے میں فائدہ ہوگا. ساتھ ہی جو ہمارے پاس روپے کی جو کمزوری ہو دیکھی جا رہی تھی اور بیچ میں انٹر بینک مارکیٹ میں اور اوپن مارکیٹ میں بھی کافی فرق آ گیا تھا, وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہوا ہے. لیکن جیسے ہی اب چھٹیاں ختم ہوں گی تو مزید روپیہ جو ہے وہ تکڑا ہوگا ڈالر کے مقابلے میں. اور ہمیں جو اب نیا ایک کام یہ کرنا ہوگا, جو ہمیں جو انہوں نے شرائط رکھی ہیں اس کے مطابق اب ہمیں اپنے ڈسپلن کو بہتر کرنا ہے. ہم نے اپنے جو آسٹریٹی میجرز ہیں وہ لینے ہیں. ساتھ ہی جو اسٹرکچرل ریفارمز ہیں وہ کرنی ضروری ہیں. ٹیکس ریفارمز بہت ضروری ہیں کیونکہ اس وقت پاکستان کا جو ٹوٹل ٹیکس ہے اس کا برڈن انہی لوگوں پہ پڑ رہا ہے جو تنخواہ دار طبقے ہیں یا جو لوگ ٹیکس نیٹ پہ آلریڈی ہیں. پیٹرن ان چیف ایپٹما گوہر اعجاز کا IMF معاہدے کا خیر مقدم. کہتے ہیں IMF معاہدے سے معاشی چیلنجز سے نمٹنے میں مدد ملے گی. IMF معاہدے سے پائیداری اقتصادی ترقی کی راہ ہموار ہوگی. سرمایہ کاروں کا اعتماد اور زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہوگا. IMF معاہدے کی وجہ سے پاکستان کے یورو بانڈز کی خریداری میں تیزی آ گئی ہے. $1 ارب مالیت کے یورو بانڈز 16 سنٹ بڑھ کر 71 سنٹ ہو گئے. $1 ارب کے یورو بانڈز اپریل 2024 میں میچور ہوں گے. $50 کروڑ کے یورو بانڈز 13 سنٹ بڑھ کر 55 سنٹ ہو گئے. $50 کروڑ کے یورو بانڈز ستمبر 2025 میں میچور ہوں گے. LPG کی قیمت 19 روپے 45 پیسے فی کلو کم کر دی گئی. گھریلو سلنڈر 229 روپے 45 پیسے سستا ہو گیا. اوگرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. نئی قیمتوں کا اطلاق جولائی کے لیے ہوگا. بڑی عید پر FCC کے افسروں اور جوانوں کے لیے خوشخبری. وزیر اعظم شہباز شریف نے FCC کی تنخواہیں پاک فوج کے برابر کر دیں. وزیر اعظم نے تنخواہوں میں اضافے کا اعلان گزشتہ روز پارا چنار کے دورے کے موقع پر کیا. وزیر اعظم نے ملک کے لیے FCC جوانوں کی قربانیوں کی تعریف کی. قربانی سے فراغت کے بعد شہریوں نے جیلانی پارک کا رخ کر لیا. شہریوں کی بڑی تعداد پارک میں فیملیز کے ساتھ عید کی خوشیاں منا رہی ہے. اس وقت ہماری نمائندہ سمرا فاطمہ جیلانی پارک میں موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ شہری عید کیسے منا رہے ہیں. سمرا آگاہ کیجیے. الاضحیٰ کا دوسرا روز ہے اور عید کے دوسرے روز کو بھی لاہوریے جو ہیں بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منا رہے ہیں. دن بھر جہاں قربانی کی اور قربانی سے فراغت کے بعد انہوں نے جو ہے وہ مختلف کھانوں پر ہاتھ صاف کیے اور اب جو ہے شام ہوتے ہی جو ہے انہوں نے مختلف تفریح مقامات اور پارکوں کا رخ کر لیا ہے. میں اس وقت جیلانی پارک میں موجود ہوں جہاں شہری جو ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ موجود ہے اور یہاں پر جو ہے کوئی جھولا لینے میں مگن ہے, کوئی یہاں پر کھابوں پر ہاتھ صاف کر رہا ہے. اس وقت بھی میرے ساتھ ایک فیملی موجود ہے, ان سے جان لیتے ہیں. مجھے بتائیے کہ فیملی کے ساتھ آئے ہیں, عید کیسے گزری آپ؟ جی الحمدللہ بہت اچھی گزری ہے اور انجوائے کرنے کے لیے ہم ریس کورس پارک میں آئے ہوئے ہیں اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ رش ہے اور بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں. اور شہری کا یہی کہنا ہے کہ کل جو ہے وہ عید کا آخری روز ہے اور کل بھی جو ہے وہ اپنی فیملیز کے ہمراہ جو ہے وہ پارک اور تفریح مقامات کا رخ کریں گے کیونکہ عید ایک ایسا تہوار ہے جب وہ اپنی فیملیز کے ہمراہ گھر سے باہر نکلتے ہیں اور جو ہے اس کو انجوائے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, شکریہ آپ کا سمرا. عید کے دوسرے روز حیدرآباد کے شہری چٹپٹے کھانوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. رات ہوتے ہی میٹھا کھانے کا بہانہ ڈھونڈ لیا. ٹھنڈا اور میٹھا فالودہ کھانے حیدر چوک پہنچ گئے. شہری مزیدار فالودہ کھا کر عید کی خوشیاں میٹھی کر رہے ہیں. اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں حیدرآباد میں موجود ہمارے نمائندے علی حمزہ سے. علی آگاہ کیجیے. بالکل, حیدرآباد کے شہریوں نے دن بھر عید کو انجوائے کیا, چٹپٹے کھانے کھائے, دعوتوں میں شرکت کی اور چٹپٹے کھانے کے بعد اب وہ شہریوں نے رخ کیا ہے کچھ ٹھنڈا اور میٹھا کھانے کا.
इसी लिए हैदराबाद के शहरी पहुंचे हैं हैदर चौक का मशहूर फालूदा खाने। इस वक्त भी आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि कितना रश नजर आ रहा है, बच्चे हों बड़े हों सभी जो है वो लजीज मज़ेदार और उम्दा किस्म का जो फालूदा है वो खाने यहाँ पर पहुंचे हैं। इस फालूदे में मुख्तलिफ लवाजमात डाले जाते हैं, आइसक्रीम डाली जाती है, इसके अलावा सिवैयाँ डाली जाती हैं और जेली डाली जाती हैं और दीगर कई लवाजमात डाले जाते हैं। तो हैदराबाद के शहरी ईद छोटी हो या बड़ी हो, ईद पर ज़रूर फालूदा खाना पसंद करते हैं। यहाँ पर काफ़ी रश और काफ़ी गहमा गहमी नज़र आ रही है और शहरियों का भी यही कहना है कि दिन भर उन्होंने चटपटी चीज़ें खाई, मिर्चों वाली चीज़ें खाई हैं, तो अब कुछ मूड हुआ है कि शाम को रात को ठंडा ठंडा फालूदा खाकर अपनी ईद को एंजॉय किया जाए। मिना में पाकिस्तानी हुज्जाज को दरपेश मसाइल पर वज़ीर मजहबी उमूर का इजहार बरहमी। वज़ीर मजहबी उमूर तलहा महमूद का सऊदी वज़ीर हज व उमरा अल शेख डॉक्टर तौफीक से राब्ता। वज़ीर मजहबी उमूर ने सऊदी वज़ीर हज को पाकिस्तानी हुज्जाज के मसाइल से आगाह किया। सऊदी वज़ीर हज ने सेनेटर तलहा महमूद को मसाइल हल कराने की यकीन दहानी कराई। उनका कहना था कि कंपनी जिम्मेदार हुई तो पाकिस्तानी हुज्जाज से माजरत की जाएगी और अजाला किया जाएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी नवाब शाह में अपने वालिद हाकिम अली खान जरदारी और वालिदा की कब्र पर गए, फातह खानी की और फूल चढ़ाए। बख्तावर भुट्टो जरदारी, महमूद चौधरी, डॉक्टर अजरा फजल पिछोहो, डॉक्टर फजल पिछोहो, फौजिया जरदारी और आशिक हुसैन जरदारी भी आसिफ अली जरदारी के हमराह थे। स्टूडियो से फिल वक्त इतना।